क्या कांग्रेस के कायदीन दूल्हे भाई है? दूल्हे भाई है हम। ये शहर किसी के बाप का नहीं है। अहमद बलाला सूदखोर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हल्के नामपल्ली मल्लापल्ली में फिरोज खान साहब की हिदायत पर हम सब, मैं राशिद खान, ग्रेटर हैदराबाद कांग्रेस कमेटी वाइस प्रेसिडेंट, करीम भाई, यासीन भाई, वेंकटेश भाई, हम सब ने यहाँ के मुकामी लोग जो परेशान हाल में हैं, ये तेज़ बारिश के वजह से उनके घर में राशन नहीं है, खाने का सादो सामान नहीं है। आज हमने उन सब में राशन और खाने का सादो सामान तकसीम किया और ये इंसानियत है, ये सियासत नहीं है। हम ये काम अल्लाह की राह में कर रहे हैं। फिरोज खान ने अच्छी तरह से हमें जता दिया कि सारे मल्लापल्ली का मुआयना करो और जो तकलीफ में है उनको ये खाने का सादो सामान पहुंचाओ। और मैं इस वीडियो के जरिए से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की गुंडागर्दी के बारे में कुछ बोलना चाह रहा हूं। फिरोज खान को और हम सब को जब कॉल आता है बालापुर से, उस्मान नगर से, घोस नगर से कि परेशान हाल में है वो लोग, तो हम जब वहां पर जब जाते हैं तो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कॉरपोरेटर्स वहां पर एहतजाज करते हैं, हमारा रास्ता रोकते हैं और गुंडागर्दी का मुजाहरा करते हैं। यही चीज टोली चौकी में हुई। इलियास भाई को मारा गया असदुद्दीन ओवैसी की सदारत में। फलकनुमा में भी यही चीज हुई। और 2 दिन पहले चादरघाट पे मलकपेट जब हमारे कांग्रेस कायदीन जब जाकर वहां पर दूध, खाने का सादो सामान तकसीम कर रहे थे, तो वहां के कॉर्पोरेटर्स और वहां के रुकने असेंबली बलाला की हिदायत पर उनके निगहबानी में एक कारकुन आकर कहता है कांग्रेस कायदीन पर, लाओ औरतों को डालो इनके आंख पर। इसका मतलब क्या है? क्या कांग्रेस के कायदीन दूल्हे भाई है? अगर से आप समझते हैं कि हम सब दूल्हे भाई है तो आप समझो, पर हम पर औरतों को डालने की जरूरत नहीं है। हम पर बरसाना है तो फूल बरसाओ, क्योंकि तो हम आवाम का काम करने आए हैं। और कितनी घिनौनी बात वो शख्स कहता है। अगर से कोई कांग्रेस का कारकुन ये जुमला इस्तेमाल करता है तो खुदा की कसम हम उसकी जबान उसकी गुत्ती में से खींच लेते थे। पर वो शख्स को दारुसलाम में गुलपोशी की जाती है, उसकी हौसला अफजाई की जाती है। ये है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की गुंडागर्दी। कौसर मोइनुद्दीन कारवान का एमएलए वहां पर गुंडागर्दी करता है। अहमद बलाला सूदखोर मलकपेट में वहां गुंडागर्दी करता है। असदुद्दीन की सदारत में हम सब पर जो भी खाना पहुंचाने का काम कर रहे हैं, अल्लाह की राह में निकल के काम कर रहे हैं, उनके ऊपर हमला किया जा रहा है। हम सख्त मजम्मत करते हैं ये हमले के। और हम हर वक्त ये बोलते हुए आ रहे हैं कि ये जो कहर आज शहर हैदराबाद में है, ये कहर में हमारा फर्ज बनता है कि हम मजलूम मासूम की मदद करें, ना कि सियासत करें। ये शहर किसी के बाप का नहीं है। और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से मैं कहना चाह रहा हूं कि हम हल्के में आएंगे, हम कारवान में आएंगे, याकूतपुरे में आएंगे, मलकपेट में आएंगे, चंद्रान गुट्टा को जाएंगे, फलकनुमा में जाएंगे, सिकंदराबाद जाएंगे, हर जगह जाएंगे। भाई राजा है हम, दूल्हे भाई है हम, क्योंकि हम अच्छा काम कर रहे हैं, हम अल्लाह की राह में निकले हुए हैं। और जब ये बारिश में लोगों की फौत हो जाती है तो टीआरएस की हुकूमत सिर्फ 5 करोड़ का ऐलान करती है। एक फौत को एक्सग्रेशिया सिर्फ 5 लाख।
اور جو گھر مکمل طریقے سے مسمار ہوا اس کو 1 لاکھ، جو آدھا ٹوٹا اس کو 50,000، اور جو گھر کا سادو سامان بہہ گیا اس کو 10,000۔ کیسیآر صاحب یہ کہاں کا انصاف ہے؟ آپ کی حکومت 7 سال میں 7 لاکھ کروڑ کمائی ٹیکس کے ذریعے سے، اور آپ صرف 5 کروڑ سینکشن کرتے ہیں بلدیہ کو۔ اسے آپ ثابت کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ جب بات آتی ہے اریگیشن پروجیکٹس کی، جب بات آتی ہے آئی ٹی کی، میٹرو ریل کی، تو آپ کروڑوں خرچ کرتے ہیں، ہزاروں کروڑ سینکشن کرتے ہیں، اور جب غریب کی جان جاتی ہے، ہمارے گھر میں پانی آ جاتا ہے، ہمارا گھر گرتا ہے، ہمارا سادو سامان سے لے کے ہمارے گھر کی ہر وہ چیز بہ جاتی ہے، تو آپ صرف 5 کروڑ کا اعلان کرتے ہیں۔ ارے ہم نے آپ کو منتخب کیا، کیا یہ ہے حق؟ ارے ہم خاموش بیٹھے ہوئے کہتے تو ہم شریف ہے، ہمارے پاس بھی غصہ ہے، ہم بھی اپنا ہاتھ اٹھا سکتے ہیں، ہتھیار اٹھا سکتے ہیں، اور اس ظلم کے خلاف ہم مقابلہ کر سکتے ہیں، پر ہم جمہوریت میں رہ کے کام کرنا چاہ رہے ہیں۔ جمہوریت ہے، ہم کہیں بھی جا کے تقسیم کرتے ہیں کھانا۔ مجلس اتحاد المسلمین یہ جمہوریت کا خاتمہ کر رہی ہے، اور اس کا ساتھ دے رہی ہے ٹی آر ایس۔ نہ ان کے اوپر کوئی کیس درج ہو رہا، نہ کوئی کیس بک ہو رہا۔ یہ مجلس اتحاد المسلمین غنڈوں کی جماعت بن چکی، سود خوروں کی جماعت بن چکی۔ جہاں پر بھی لوگ کھانا تقسیم کر رہے ہیں، معصوم لوگوں کی جان بچانے کے لیے دوڑ کر جا رہے ہیں، تو ان کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ظلم سہنا بھی حرام ہے اور کرنا بھی حرام ہے۔ کیا انہیں یہ نہیں پتا مجلس اتحاد المسلمین کو؟ مجلس اتحاد المسلمین کو یہ بات سمجھنا چاہیے کہ وہ شریعت کے خلاف جا رہے ہیں، عوام پہ ظلم و ستم کر رہے ہیں۔ اور آج جو ہم ملا پلی میں یہ کھانا تقسیم کرے، جس میں کوئی سیاست نہیں ہے، یہاں کے مقامی لوگ ہم کو آواز دیے اور ہم عوام کے درمیان آ گئے۔ جہاں سے بھی آواز آئیں گی عوام کی، ہم وہاں پر پہنچ جائیں گے۔ ہمیں اپنے جان کا کوئی فکر نہیں ہے، اپنے مال کا کوئی فکر نہیں ہے، کہ تو ہمیں کچھ ہو جاتا ہے تو ہو جانے دو، اللہ کی راہ میں ہم شہید ہونے کے لیے تیار ہیں، پر ہم مظلوم اور غریب کی آواز ہے، ہم تو اپنی آواز کو بلند کریں گے، آپ کے پرچم کو بلند کریں گے۔ ارے فیروز خان جو بیلوز آ کر مختلف علاقوں میں کام کر رہا ہے، اس کا راستہ روکا جا رہا ہے، کریم کا راستہ روکا جا رہا ہے، پرتھی راج کا راستہ روکا جا رہا ہے، وینکٹیش کا راستہ روکا۔ آخر کب تک یہ راستہ روکنے کی بات کریں گے مجلس اتحاد المسلمین؟ کب تک ان کی غنڈہ گردی چلیں گی؟ تو میں ساری عوام سے التجا کرتا ہوں کہ یہ غنڈہ گردی کے خلاف جائیے، اپنی آواز کو بلند کر دیے، اور جو بھی مختلف شہر سے لوگ آ کے کھانا تقسیم کرنا چاہ رہے ان کا ساتھ دیجئے، اور جب یہ لوگ آ کر ان کو روکنا چاہتے ہیں تو مقامی لوگ کا فرض بنتا ہے کہ ان کا ساتھ دے اور یہ غنڈوں کو مار بھگائے۔ تو یہ جمہوریت ہے، ہمیں جمہوریت اجازت دیتی ہے، دستور اجازت دیتا ہے، ہندوستان کا قانون اجازت دیتا ہے، تو ہم برابر راہ عمل پر چلتے رہیں گے، اور کھانے کی بات آئیں گی، حق کی بات آئیں گی، غریب کے مسئلے مسائل کی بات آئیں گی، تو ہم برابر آگے بڑھیں گے اور اپنی آواز کو بلند کریں گے۔ جے کانگریس، جے ہند۔